बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आपका बहुत शुक्रिया, आप मेरे व्लॉग को देखते हैं, सराहते हैं, उसको शेयर करते हैं। कुछ ख़बरें हैं। एक तो पहली इंतहाई अहम खबर है कि कल कुछ वकला ने इमरान खान साहब से अडियाला जेल में मुलाकात की। उसमें इंतज़ार हुसैन पंजौता साहब भी थे। जब इंतज़ार हुसैन पंजौता साहब बाहर आए तो उन्होंने काफ़ी इंकशाफात किए। उन्होंने कहा, पहले तो मैंने इमरान खान साहब को बताया कि आप साइफ़र केस में बरी हो चुके हैं, तो जिस पे इमरान खान साहब ने कोई तवज्जो नहीं दी या कोई उनका ख़ास कंसर्न नहीं था। उनका कंसर्न यह था कि आप लोगों को बाहर जाके बताएं कि हमीद-उर-रहमान कमीशन की रिपोर्ट जो है वो पढ़ें, क्योंकि हमीद-उर-रहमान कमीशन की रिपोर्ट में जिस तरीके से मैंने जिक्र फ़र्द वाहिद का किया है, तो एक फ़र्द वाहिद ही जो है जिसने काम बिगाड़ा है। एक तरीके से उनका मौक़िफ़ बातों का ये था कि उसने बिगाड़ा है। वैसे तो 71 की जंग में जो है 71 के साने में जो है हमारी फ़ौज बहुत अच्छी लड़ी थी, लेकिन एक फ़र्द वाहिद की तरफ की वजह से जो है बुरान पैदा हुआ। और ज़ाहिर है कि उनका फ़र्द वाहिद का इशारा जो है जनरल यही खान साहब की तरफ था। जैसे कि आपको पता है, पिछले ट्वीट में भी उन्होंने काफ़ी इस किस्म की चीज़ें बयान की हैं। तो उन्हें ये कहा कि ऐसे शख्स को जो सिर्फ एक शख्स की वजह से जो है ये बुरान पैदा हुआ, तो या तो उसको उस टीम से या तो निकालना चाहिए, या एक तरीके से उन्हें ये कहा उसको साइड लाइन करना चाहिए, तो जो है मुल्क तरक्की कर सकता है। अब जाहिर है कि ये उन्होंने बयान तो दे दिया और इंतज़ार हुसैन पंजौता साहब ने भी आके बाहर बयान कर दिया, लेकिन पार्टी के लोग काफ़ी परेशान हो गए, क्योंकि पार्टी के लोगों का ज़्यादातर ख्याल ये है कि अब इमरान खान साहब जो है अपने मामले पे जो एक तरीके से अपने ट्वीट जो उन्होंने किया है 3-4 दिन पहले, जिसका चर्चा है वो जो है वो उसी पे डटे हुए हैं और किसी तरीके से भी उसमें लचक पैदा नहीं कर रहे हैं। जिस तरीके से आपको पता है, हमने पहले भी ब्लॉग में बताया कि आपके चौधरी एतजाज़ अहसन साहब ने जो है ख़ास तौर पे इस बात पे जो तहरीक इंसाफ वाले कह रहे थे कि 2-3 महीने में जो है इमरान खान साहब बाहर आ जाएंगे, जिस पे उन्होंने कहा था कि इमरान खान साहब बाहर नहीं आ रहे हैं, क्योंकि वो किसी भी तरीके से इंतज़ामिया के साथ या रियासत के साथ वो कोई अपनी लचक नहीं दिखा रहे हैं। तो अब वही बात हो गई, जैसे चौधरी एतजाज़ अहसन साहब ने कहा था कि वो लचक जब तक नहीं दिखाएंगे मामलात नहीं सही होंगे, और उन्होंने इसके अलावा उनको एक एडवाइस भी की थी, वो भी हमने पिछले व्लॉग में आपको बताया। तो अब लोगों का ये कहना है, अगर आप जब तक लचक नहीं दिखाएंगे तो इस तरीके से तो मामलात वहीं के वहीं मौजूद रहेंगे जिस तरीके से मामलात अभी हैं। तो बहुत से पार्टी के लोग जो हैं बहुत समझा रहे हैं इमरान खान साहब को, लेकिन इमरान खान साहब जो है अपने मौक़िफ़ पे अभी तक डटे हुए हैं, और वो जो ट्वीट है जो उन्होंने अपने पर्सनल अकाउंट से ट्वीट की है वो अभी तक वहाँ पर मौजूद है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक और खुशखबरी कल आ गई, और वो खुशखबरी ये है कि जैसे कि आपको पता है CDA ने उनका ऑफिस इस्लामाबाद का जो है वो सील कर दिया था, और वो तजावुज़ात का एक तरीके से इशू बना के और उन्होंने कहा था कि इसको हटा दिया जाए या डिमोलिश किया जाए। उसमें किसी हद तक कुछ हिस्सा उसका मस्मार भी कर दिया गया था, लेकिन कल जो है पता चला अदालत ने ऑर्डर जारी कर दिया कि आप अपना दोबारा ऑफिस खोलें। तो ये बड़ी खुशखबरी है। इसके अलावा हम बताते चलें कि 15 रुकनी बेंच का जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के जो रिज़र्व सीटों का सिलसिला था वो भी कल समाअत हुई। वो भी समाअत अभी उस पर मुसलसल जो है जरा चल रही है, समाअत हो रही है, लेकिन फैसल सिद्दीकी साहब जो पाकिस्तान सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के वकील हैं वो बहुत अच्छी तरीके से लड़ रहे हैं, और 15 जजेस का इतना बड़ा फुल कोर्ट है, फुल कोर्ट तो नहीं है लेकिन 15 जजेस का एक कोर्ट है जिसका वो सामना कर रहे हैं। और वसीम का ये कहना है कि वो बहुत अच्छी तरीके से और बड़े लगता है कि तैयारी के साथ आए हैं और वो अपने केस को लड़ रहे हैं। अभी इस केस में बहरहाल बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन मुबस्सिर का ये कहना है, जिस तरीके से अगर हम देखें कि बल्ले के निशान के सिलसिले में जो है तहरीक इंसाफ ने अपना केस लड़ा था, और बहुत सी जब ये लड़ रहे थे तो उस वक्त भी काफ़ी बड़ा वो बेंच था, लेकिन कोई भी जो वकील थे वो अपनी पूरी तैयारी के साथ नहीं आए थे। कभी कोई किसी के पास कागज़ नहीं था, कभी उनसे कोई सवाल किया जाता था तो वो जवाब नहीं देते थे। तो इसके बरक्स जो है अब जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के जो वकील हैं वो बहुत अच्छी तरीके से अपना केस लड़ रहे हैं। अब वो केस जीतते हैं या नहीं जीतते सरदस्त तो इस पर कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन मुबस्सिर का ये कहना है कि एक अकेला आदमी 15 जजेस के सामने डटा हुआ है और अपना केस लड़ रहा है। याद होगा चंद दिन पहले फैसल वाडा साहब ने और मुस्तफ़ा कमाल साहब ने एक तरीके से जजेस को के डोमेन पे सवाल उठा लिया था कि जजेस जो हैं वो डोमेन से बाहर निकल लें। ज़ाहिर है बाबर सत्तार के सवाल की वजह से ये तमाम सवालात हुए थे, जिस पे उनको बाकायदा फैसल वाडा साहब को और मुस्तफ़ा कमाल साहब को तौनिया अदालत का नोटिस मिल गया था। आज उसकी समाअत है। अब बहुत से लोगों का ये कहना है कि फैसल वाडा साहब ने तो गैर मशरूत माफ़ी मांगने से इनकार कर दिया, लेकिन मुस्तफ़ा कमाल साहब ने जो है माफ़ी उस पर मांग ली है। अब देखना ये कि उनकी माफ़ी आज कबूल होती है या नहीं होती है, लेकिन बहरहाल उस पर फैसल वाडा साहब ने ये कहा था। इसके साथ साथ ये भी कहा था कि मेरे सवालात के जवाब तो हर सूरत में जो है जजेस को देना पड़ेंगे, इस तरीके से बात की। अब ये ज़ाहिर है कि नोटिफिकेशन दोनों को मिल चुके थे और उस पर तारीख़ तय हो गई थी। आज इस सिलसिले में समाअत है।
دیکھنا یہ ہے کہ اس سلسلے میں آگے جو ہے ججز کیا سوالات کرتے ہیں، فیصل واڈا صاحب کیا جوابات دیتے ہیں، کیونکہ انہیں نے غیر مشروط معافی مانگنے سے انکار کر دیا، جبکہ مصطفیٰ کمال صاحب نے معافی جو ہے وہ مانگ چکے ہیں، لیکن ان کی معافی قبول ہوتی ہے یا نہیں ہوتی صدر دست اس پہ کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ آج دیکھتے ہیں کہ اس کی سماعت کے دوران کیا ہوتا ہے۔ لوگوں کا یہ کہنا ہے فیصل واڈا صاحب نے اگر اپنا یہ ایک طریقے سے مقدمہ لڑ لیا تو پیچھے اور بھی بہت سے لوگ یعنی مسلم لیگ نون کے جیالے پڑے ہیں، اور وہ بھی یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے بھی کچھ جیالے اس قسم کی گستاخی کریں، اور پھر اس طریقے سے اس میں جناب سینیٹرز بھی ہوں، اس میں ایم این ایز بھی ہوں اور ایم پی ایز بھی ہوں، اور وہ ساری جب گستاخی کریں تو ان کو بھی نوٹس جاری رکھیں، تو کہاں تک جو ہے عدالت سب کو ایک طریقے سے سزا دے سکتی ہے؟ تو بہت سے مبصرین کا یہ کہنا ہے، لوگ سارے انتظار کر رہے ہیں کہ جس طرح فیصل واڈا نے ایک طریقے سے ویسے تو توہین عدالت کی ہے بقول عدالت کے، لیکن بہرحال اگر اس طریقے سے گستاخی کریں گے تو ان کا کہنا یہ ہے کہ ہمارے جیالے تو تیار بیٹھیں کہ وہ بھی اس قسم کی گستاخی کریں تاکہ وہ ان کو بھی نوٹسز ملیں اور وہ بھی مقدمے کے لیے آئیں۔ تو کہاں تک جو ہے وہ عدالت جو ہے وہ ان تمام سینیٹرز کو، ایم پی ایز اور ایم این ایز نے اگر اس قسم کی گستاخی کی تو سزا دیں گے یا نہیں دیں گے، یہ ایک بڑا سوال ہے۔ آج کل ایک اور خبر کا بڑا چرچا تھا، اور آپ کو پتہ ہے ایک پوڈ کاسٹ آیا ہے جو کہ ہمارے بہت سینئر فنکار ہیں، ریڈیو ٹی وی کے فنکار ہیں، بہروز سبزواری صاحب، انہوں نے ایک پوڈ کاسٹ کے تھرو جو ہے کچھ عمران خان صاحب کے لیے باتیں کی ہیں، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ 804 کا قیدی جو ہے انتہائی سچا انسان ہے، وہ ضرور جیتے گا، وہ ضرور باہر آئے گا، اور انہوں نے یہ کہا کہ وہ اس کے خلاف جو ہے اس قسم کی جو ہے یہ کیمپین چل رہی ہے جو کہ بہت غلط ہے۔ آپ کو پتہ ہے بہروز سبزواری صاحب سینئر آرٹسٹ ہیں، بہت منجے ہوئے اداکار ہیں، بہت برسوں سے ان کے جو ہے ڈرامے چل رہے ہیں، اور بہت ہی اچھی اداکاری کے طور پہ ان کو پہچانا جاتا ہے، ان کی فیملی میں بھی، ان کی بیٹی، ان کے بیٹے سب اس شو بزنس سے وابستہ ہیں۔ انہوں نے کل ایک پوڈ کاسٹ میں اس قسم کا ایک طریقے سے دعویٰ کیا کہ میں جو ہوں 804 قیدی کے ساتھ ہوں، اس طریقے سے ان کا موقف تھا، اور 804 کا قیدی سچا ہے، وہ ضرور باہر آئے گا، وہ ضرور جیتے گا، اس طریقے سے انہوں نے بات کی۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ کہا کہ میں نے 24 سال شوکت خانم میں یا 20 سال شوکت خانم میں ان کے ساتھ گزارے ہیں، میں ان کو بہت اچھی طریقے سے جانتا ہوں، یہ غلط ہے کہ ان کے اوپر الزام لگا ہے کہ وہ کوکین استعمال کرتے ہیں، ایسا کچھ بھی نہیں، کیونکہ میں بہت اچھی طریقے سے جانتا ہوں، وہ صرف اور صرف جو ہے ہم جب شراب پیتے تھے وہ ایک پیک لیتے تھے اور ایک پیک کے بعد دوسری ڈرنک نہیں لیتے تھے، اس قسم کی بات کی۔ اب ظاہر ہے کہ اس کا چرچا بہت عام ہو گیا، بہت سے لوگ تبصرے کر رہے ہیں، میں نے بھی سوچا آپ کو بتاؤں، تو یہ اب آیا انہوں نے کوئی جذبات کے طور پہ یہ بات کر دی اتنی بڑی کہ 804 قیدی جو ہے وہ ایک طریقے سے کوکین استعمال نہیں کرتا اور ایک پیک کے بعد دوسرا پیک نہیں لیتا، یہ یا تو جذبات میں بات کی ہے یا واقعی اگر انہوں نے کوئی تنزن بات کی ہے تو وہ بھی ایک طریقے سے تمام لوگ جو ہے نا اس پہ تجزیہ بھی کر رہے ہیں اور سوچ بھی رہے ہیں کہ یہ کس قسم کی بات کر دی، لیکن بہرحال انہوں نے بات کر دی۔ اب دیکھنا یہ کہ آیا وہ جذبات کے طور پہ انہوں نے یہ بات کی یا واقعی کوئی تنزن یہ بات کی ہے، یہ تو ظاہر ہے کہ ابھی اس پہ سردست کچھ نہیں کہا جا سکتا، لیکن بہت سے لوگوں کا یہ خیال ہے کہ ہو سکتا ہے بہت جلدی اس کی جو ہے وہ بہروز سبزواری صاحب جو ہے وہ تردید کر دیں یا جو بھی ہے، کوئی نہ کوئی اس کے آگے کوئی نہ کوئی تردید شاید کر دیں گے، لیکن سردر سے اس پر کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ لیکن کل سے یہ جو ویڈیو جو ہے مسلسل وائرل ہو رہی ہے، اور آپ کو پتہ ہے وائرل تو اس طریقے سے ہوتی ہے کہ ایک ان کے پاس آئی پھر اس نے آگے دوسرے گروپ میں فارورڈ کر دی، پھر پرسنلی طور پہ بھی لوگ ایک دوسرے کو بھیجتے ہیں، تو یہ مسلسل کل سے جو ہے یہ ویڈیو جو ہے پوڈ کاسٹ جو ہے وہ وائرل ہو رہی ہے۔ اب دیکھنا یہ کہ اس پہ آگے کیا ہوتا ہے۔ ناظرین اس وقت کے لیے اتنا کافی، اپنے آسٹریلیا تک کو اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔